बिजली सार्फिन को एक और झटका। नेपरा ने बिजली 89 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। जनवरी 2021 की फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में कीमतें बढ़ाई गई। वसूली रवा माह के बिलों में की जाएगी। सार्फिन पर 6 अरब 90 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। घी की कीमतों में भी मुसलसल इजाफे का सिलसिला जारी। दर्जा अव्वल घी की कीमत में 5 से 6 रुपए का इजाफा 275 रुपए का हो गया। दर्जा दोम घी की कीमत में भी 255 रुपए किलो की हो गई। डीलर ने घी की कीमतें मजीद बढ़ने का खदशा जाहिर कर दिया। चिन्योट में यूटिलिटी स्टोर्स भी महंगाई में शहरियों को रिलीफ पहुंचाने में नाकाम। सब्सिडाइज घी, चीनी, आटा और दालें नायाब। सब्सिडी खत्म होने से स्टोर वेरान और खरीदार परेशान। शहरियों का कहना है कि हुकूमत महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा रही, गुजर बसर करना मुश्किल हो गया। कोरोना की दूसरी लहर जोर पकड़ने लगी। डिवीजन भर में 24 घंटों के दौरान 110 केसेस रिपोर्ट। जिला फैसलाबाद में सबसे ज्यादा 98 अफराद में वायरस की तस्दीक। टोबर 10 और जंग में 2 अफराद की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। चिन्योट के गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल कोट काजिम में टीचर कोरोना का शिकार। स्कूल 8 दिन के लिए सील कर दिया गया। फैसलाबाद के जनरल अस्पताल समनाबाद में सोशल वेलफेयर का दफ्तर मौजूद, अमला तैनात न किया जा सका। गरीब और मुस्तहिक मरीज मुफ्त इलाज मुआलजे के लिए ख्वार होने लगे। एमएस डॉक्टर वसीम अली ने जल्द अमले की तैनाती की यकीन दहानी करा दी। आइडिया लाओ, पैसे ले जाओ। सरकारी और निजी यूनिवर्सिटीज के तलबा के लिए सुनहरी मौका। बगैर सूद या सिफारिश के 1 लाख से 5 लाख रुपए तक का कर्जा दिया जाएगा। तलबा अपना कारोबार करके पैरों पर खड़ा हो सकेंगे। पंजाब स्मॉल इंडस्ट्रीज ने यूनिवर्सिटीज में बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर्स कायम कर दिए। तलबा की मौजे खत्म। अब सेमेस्टर कोर्सेज पास किए बगैर प्रमोशन नहीं होगी। एचईसी की यूनिवर्सिटीज में नई अंडर ग्रेजुएट पॉलिसी नाफिज। बीएस ऑनर्स में जनरल एजुकेशन के 13 मज़ामीन पहले 4 सेमेस्टर में पास न करने वाले तलबा की प्रमोशन पर पाबंदी आयद। पंजाब वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड के तहत तलबा की स्कॉलरशिप का मामला। सेक्रेटरी लेबर की हिदायत पर वेलफेयर बोर्ड ने मुकम्मल सिस्टम ऑनलाइन कर दिया। कॉलेज और यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप की दरख्वास्तें ऑनलाइन पोर्टल पर जमा होंगी। दरख्वास्त के मुतालिक तमाम अपडेट वेबसाइट पर फराहम की जाएंगी। तलबा को वेबसाइट से मुतालिक आगाही के लिए काम का आगाज कर दिया। गरीब और नदार, कम उम्र और जहनी माजूर कैदियों के लिए अच्छी खबर। महकमा जेल खाना जात ने हर हफ्ते घर के 2 नंबर पर मुफ्त कॉल की सहूलत देने का फैसला कर लिया। आईजी जेल का समरी तैयार करके महकमा दाखिला को भिजवाने का हुक्म। एफडीए सिटी के नादहिंदा अलॉटीज को एक और मोहलत। 15 अप्रैल तक फी मरला 2000 रुपए जुर्माने के साथ अदायगियां कर सकेंगे। डेडलाइन गुजरने के बाद अलॉटमेंट मंसूख करके प्लॉट नीलाम करने का इंदिया दे दिया। कौन सी सड़क कहां जाती है, किस अंडरपास से किधर मुड़ना है। फैसलाबाद केनाल रोड अंडरपास समेत अहम यूटर्न्स पर साइन बोर्ड ही मौजूद नहीं। शहरियों को रहनुमाई में परेशानी। मुसाफिरों का वक्त पर मतलूबा जगह पहुंचना मुश्किल हो गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से एमएन गुलाम बीबी बरवाना की मुलाकात। जिला जंग में जारी तरक्याती स्कीम्स की पेशरफ पर तबादला ख्याल। हल्के के मसाइल हल और सियासी अमूर पर भी गुफ्तगू की गई। गोजरा में असिस्टेंट कमिश्नर सुमैरा अमरीन का नाजायज तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन। 200 दुकानों की चेकिंग। नवा लाहौर में कार्रवाई करके तजावुजात खत्म कर दी गई। कहा कि तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहेगा। जड़ावाला में नातजर्बाकार डॉक्टर्स का मेडिकल लीगर जारी करने का इंकशाफ। महकमा सेहत ने तहसील अस्पताल में तैनात सीनियर मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर राना शहजाद को मेडिकल लीगर करने से रोक दिया। मरीजों को चेक करने की हिदायत कर दी। फेस्को में सार्फिन की तादाद 40 लाख से तजावुज कर गई। सार्फिन की बढ़ती तादाद के मुकाबले जदीद टेक्नोलॉजी, स्टाफ और गाड़ियों का बहरान। प्लानिंग डिपार्टमेंट ने हेडक्वार्टर्स को आगाह कर दिया।
پروسیکیوشن اور پولیس کی ناقص کارکردگی یا وجہ کچھ اور؟ سزائے موت پانے والی فیصل آباد کی ملزمہ 7 سال بعد عدم ثبوت پر بری۔ ہائی کورٹ نے 2014 کے قتل کا کیس کا فیصلہ سنا دیا۔ چنیوٹ میں محکمہ سوئی گیس افسران کی مبینہ غفلت۔ ریجن بھر سمیت چنیوٹ میں گزشتہ 2 ماہ سے سوئی گیس کے بلز تقسیم نہ ہو سکے۔ بلز نہ ملنے سے صارفین پر جرمانے کی مد میں اضافی بوجھ پڑے گا۔ جنگ لاری اڈے سے ملحقہ چودھری کالونی میں ترقیاتی کام نہ ہونے سے مکین پریشان۔ ٹوٹی سڑکوں کے باعث ٹریفک روانی متاثر۔ کچرے کے ڈھیر سے بیماریاں پھیلنے کا ڈر۔ اہل علاقہ کا ضلع انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جنگ کا مزید امجد پارک نظر انداز۔ جھولے ٹوٹ گئے، گندگی کے ڈھیر لگ گئے، شہریوں نے پارک آنا چھوڑ دیا۔ انتظامیہ سے نوٹس لینے اور پارک کی حالت بہتر بنانے کا مطالبہ۔ چنیوٹ جنگ روڈ سیم پل کی حفاظتی دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ پنجاب ہائی وے اتھارٹی کی عدم توجہی کے حادثات کی شرح بڑھنے لگی۔ شہریوں کے انتظامیہ سے سیم پل کی حفاظتی دیوار تعمیر کرانے کا مطالبہ۔ ٹوبہ کی عوام سے ریلوے کی سستی سفری سہولیت بھی چھن گئی۔ لاہور سے ملتان تک چلنے والی بدر ایکسپریس ٹرین 5 ماہ کے بعد ایک بار پھر بند۔ 5 ماہ میں 13 لاکھ کا منافع دینے والا اسٹیشن نظر انداز۔ فیصل آباد کی جیلوں میں فراہم کیا جانے والا پانی پینے کے قابل ہے۔ پانی کا معیار ماپنے والی لیب نے قیدیوں کو ملنے والا پانی بہترین قرار دے دیا۔ آئی جی پنجاب جیل خانہ جات شاہد سلیم بیگ کو رپورٹ بھجوا دی گئی۔ ایف بی آر فیصل آباد میں ٹیکس شکایات کے ازالے کے لیے خصوصی کمیٹی قائم۔ افسران کے رویے، کرپشن کی شکایات ممبر آپریشن کو درج کرائی جا سکیں گی۔ جنرل سیکرٹری ٹیکس بار کی شکایت گزار کی معلومات خفیہ رکھنے کی ہدایت کر دی۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی زیر صدارت ترقیاتی کمیٹی کا اجلاس۔ 38 منصوبوں کے فنڈز جاری کرنے کی منظوری دی گئی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر فائنانس احمد جاوید سمیت دیگر افسران کی شرکت۔ جنگ انتظامیہ نے کلبہ چوک کی تعزین و آرائش شروع کر دی۔ گرین بیلٹ سے تجاوزات ختم کرا دی گئی۔ پودے لگائے جائیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر قاسم گل کی زیر نگرانی کام کیا گیا۔ مارچ کو کلچر ڈے کے لیے فیصل آباد ڈویژن میں بھی تیاریاں۔ صوبائی وزیر کلچر خیال احمد کاسرو کی زیر صدارت ڈویژنل سطح کا اجلاس۔ افسران سے بریفنگ لی۔ پنجاب ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام میں بھی شرکت کی۔ تمام امیدواروں کو سراہا۔ کمشنر فیصل آباد ثاقب منان نے بھی بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ننھے منھے بچوں کی خوبصورت کاوش۔ پودوں کی ڈیکوریشن کر کے لاسال ہائی اسکول کو سجا دیا گیا۔ کلین اینڈ گرین مہم کے تحت پودے لگائے گئے۔ پودے فیصل آباد کو کلین اینڈ گرین کرنے کے لیے بچے پرعزم۔ ٹیچر نے کہا کہ بچوں نے بڑی محنت سے اسکول کو سجایا ہے۔ فیصل آباد میں انفارمیشن ٹیکنالوجی سیکٹر کے وفد کی ایوان صنعت اور تجارت آمد۔ چیئرمین کمیٹی رانا انعام افضل کی قیادت میں وفد کی حافظ احتشام جاوید سے ملاقات۔ آئی ٹی سیکٹر کی جدت اور نوجوانوں کی سپورٹ کے لیے چیمبر کی خدمات پر گفتگو کی۔ حافظ احتشام جاوید نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ملکی ترقی میں ہر سیکٹر آگے آئے اور ملک کی ترقی میں کردار ادا کرے۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت آئی ٹی کمیٹی کا سیمینار۔ سی او ایجاد لیب ارزش اعظم، چیئرمین آئی ٹی کمیٹی انعام افضل سمیت دیگر کی شرکت۔ پنجاب آئی ٹی بورڈ اور ایجاد لیب نے نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی اور ٹیکنالوجی سے آگاہی دی۔ آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ کے حوالے سے آگاہی سیمینار کی تیاری محکمہ لیبر فیصل آباد اہتمام کرے گا۔ انڈسٹری مالکان، چیمبر نمائندے اور مزدور یونینز شرکت کریں گے۔ فیکٹریوں میں حادثات کی روک تھام کے لیے آگاہی دی جائے گی۔ اور فیصل آباد میں ایریا کیئر ہوم کی جانب سے اسپیشل بچوں کے لیے ایبلٹی ڈے منایا گیا۔ کاروباری شخصیت میاں عمران احمد کی شرکت۔ پرنسپل قندیل فاطمہ کا کہنا ہے کہ آج کا دن منانے کا مقصد اسپیشل بچوں کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا ہے۔